अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम जो हिजरत के माना के बाद आगे मज़ीद देखेंगे कि हिजरत की इक़साम क्या हैं। तो हिजरत के माना यानी उसमें कौन से ऐसे जो लोग होते हैं जो हिजरत करते हैं, तो इसका जवाब आपको सूरह नहल के आयत नंबर 42 में भी मिल जाएगा कि अल्लज़ीना सबरू अला रब्बिहिम यतवक्कलून, कि ये वो लोग हैं जिन्होंने सब्र किया और अपने रब पर ही भरोसा किया या भरोसा करते हैं। तो इस आयत को अक्सर मुफस्सिरीन ने उन 80 यानी 80 सहाबा से मुतल्लिक माना है जिन्होंने हिजरत हबशा की थी और अपनी ही कौम की इज़ार सानियों से तंग आकर, जिनमें हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनकी ज़ौजा जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी शामिल थीं। अल्लाह ने उनसे वादा किया था कि उनको दुनिया में भी अच्छा ठिकाना देंगे, ना सिर्फ दुनिया में बल्कि आखिरत में भी अजर अच्छा मिलेगा। जब वो हबशा पहुँचे तो नजाशी बादशाह ने भी उनका अच्छा इस्तकबाल किया, उनकी धाड़स बंधाई, उन्हें कदर मंजिलत दी, पनाह दी। फिर जब उसके बाद मदीना पहुँचे तो मदीना इस्लाम का मरकज़ बना और उन लोगों का इक़्तिदार सिर्फ मदीना ही हद तक ना था बल्कि पूरे अरब तक छा गया। उसके बरअक्स मक्का में तंग हालात थे, हर तरह का बाइकाट अज़ियतें सहना पड़ी। लेकिन हिजरत के बाद दुनियावी एतबार से खुशी मिली और रिज़्क़ मिला और उनकी इज़्ज़त बढ़ी। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुहाजिरीन को वज़ाइफ दिया करते थे, तो साथ में ये भी कहते थे कि लो अपना हिस्सा जिसका तुमसे अल्लाह ने दुनिया में वादा किया था, लेकिन जो उसने आखिरत में तुम्हारे लिए ज़ख़ीरा कर रखा है वो ज़्यादा अफजल यानी ज़्यादा बेहतर है। तो उनकी वजह से इस्लाम पूरी दुनिया में फैला और उन्हें अपने दुश्मनों पर गलबा नसीब हुआ और थोड़े ही अरसे में ज़मीन की वसअतों के मालिक हो गए, बल्कि इस ज़मीन के ख़जाने भी हिस्से में आए और आज हम उन्हें रदियल्लाहु अन्हुम कहते हैं, जो एक तरह से दुआ भी है, जो अच्छी नामवरी भी है और भलाई भी। इसी तरह दुनिया में इज़्ज़त और आबरू भी नसीब हुई। और आगे क्या था कि काश के वो जानते होते, कौन जानते होते, वो मज़लूम जिन्होंने सब्र किया और अपने रब पर भरोसा किया। क्योंकि हर आयत का मफ़हूम दो तरह का होता है, एक वो जो अपने ख़ास कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक होता है और दूसरा जो बाद में आने वाले लोगों के लिए भी जो उनके नक्शे कदम पर चलें, ये खुशखबरियाँ उनके लिए भी हैं। जो अल्लाह की खातिर कुर्बानी करेंगे उनके लिए क्या है, अजर। तो हिजरत की जो इक़साम है हम उनको देख लेते हैं। एक किस्म तो वो है जो वतन से भागने के लिए यानी किसी चीज़ से बचने के लिए होती है, और दूसरी किस्म क्या होती है, कभी किसी चीज़ की तलब और जुस्तजू के लिए सफ़र किया जाता है। तो चलिए इसको मज़ीद हम देख लेते हैं कि जो वतन से भागने के लिए हिजरत की जाती है उसकी इक़साम क्या हैं और कौन कौन सी हैं। नंबर 1, दारुल कुफर से दारुल इस्लाम की तरफ जाना। ये फ़र्ज़ ही की किस्म है जो अहदे रसालत में भी फ़र्ज़ थी, और ये दारुल कुफर क्या है, काफ़िरों का कानून, अक्सरियत भी काफ़िरों की हो। मसलन किसी मुसलमान को दीनी फ़राइज़ अदा करने में अगर तंगी हो रही हो तो इस सूरत में उसे वहाँ से निकलना है, या फिर वो हज के लिए नहीं निकल सकता, उस सूरत में वो जगह छोड़ना होगी। नंबर 2 पे है दारुल बिदअत से निकल जाना। इब्नुल कासिम कहते हैं कि किसी मुसलमान का इस हाल में क़याम मुमकिन नहीं कि जहाँ सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम और अंबिया के ख़िलाफ़ बात की जाए, और अगर तुम सुनकर उसका अज़ाला नहीं कर सकते तो फिर खुद ही उधर से चले जाओ। यानी ऐसा माहौल जहाँ अल्लाह के दीन और आयात का मजाक उड़ाया जाता है, वहाँ आप रुक नहीं सकते।
نمبر 3 جو اس کی قسم ہے، جہاں حرام کا غلبہ ہو، جہاں حلال کمانے کی سہولت نہ ہو، وہاں سے بھی نکل کر طلب حلال کے لیے دوسری جگہ جانا۔ اب نمبر 4 پہ ہے جسمانی اذیتوں سے بچنے کے لیے سفر، جو کہ جائز ہے اور سفر کے لیے انعام ہے۔ مثلاً کسی کی جان کو خطرہ ہو، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کی قوم سے خوف لاحق ہوا کہ قوم میں فرعون ان کے قتل کا ارادہ کر چکی ہے، تو وہ مدین کی طرف چلے گئے۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام عراق سے شام کی طرف۔ تو 5ویں نمبر پہ ہے آب و ہوا کی خرابی، یعنی امراض سے بچنے کے لیے، جیسا کہ مدینہ سے کچھ دور جنگل کی طرف قیام کرنے کا حکم ہوا، تو اسی طرح فاروق اعظم عبیدہ کو بھی حکم بھیجا۔ مثلاً اگر کسی جگہ پر طاعون پھیلا ہوا ہے تو اس کے لیے صاف حکم ہے کہ اس کے لیے، یعنی جس بھی جگہ پر وہ رہ رہا ہے، تو وہاں سے نکلا نہ جائے، جہاں پر وہ پہلے موجود تھا وہیں پہ ہی قیام کرے جبکہ وہ پھیل چکا ہو۔ تو حدیث میں بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بیماری والی جگہ پر جاؤ نہیں، اور اگر ہو تو نکلو نہیں۔ نمبر 6 پہ ہے مال کی حفاظت کے لیے، یعنی ہجرت کرنا۔ تو یہ 6 اقسام تھی جو کہ آپ وطن کو چھوڑ کر جا سکتے ہیں، اور کسی بھی چیز سے بچنے کے لیے ایسی ہجرت کی جاتی ہے۔ اب آگے مزید دیکھتے ہیں دوسرے نمبر کی، جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اب کچھ سفر جو کسی چیز کی طلب اور جستجو کے لیے ہوں، اس کی بھی مزید آگے ہم کچھ اقسام کو دیکھ لیتے ہیں کہ سفر عبرت، اس مقصد کے لیے نکلنا کہ اللہ کی مخلوقات کا مشاہدہ کیا جائے۔ جنت کا سودا کرنے والے صائبون میں 2 حصے ہیں۔ نمبر 1 ہجرت، جس میں کسی چیز سے بچ کر نکلنا، اور نمبر 2 کسی چیز کی طلب میں سب سے پہلے مقام عبرت سے کچھ حاصل کرنے کے لیے نکلنا۔ اب سفر عبرت کے بعد، یعنی کوئی لیسن لینا، سبق حاصل کرنا، اب ہے دوسرے نمبر پر سفر حج، جو کہ ایک ایسا فریضہ ہے جسے چند شرائط کے ساتھ ادا کیا جاتا ہے، ان کا پورا کرنا۔ پھر ہے نمبر 3 سفر جہاد، کہ کب جہاد فرض ہے اور کب واجب ہے اور کب مستحب ہے۔ اسی طرح چوتھے نمبر پہ ہے سفر معاش، جب کسی شخص کو اپنے ملک میں ضرورت کے مطابق معاش، یعنی پیسہ کمانا جس کو کہتے ہیں ذریعہ معاش، وہ میسر نہ ہو سکے حلال، تو پھر اس کے لیے لازم ہے کہ وہ دوسری جگہ رزق حلال تلاش کرے، اور یہ فرائض میں شامل ہے۔ اسی طرح سے جو اگلا سفر ہوگا وہ ہوگا سفر تجارت، یعنی ضرورت کا سامان تو ہے لیکن زائد مال نہیں، تو اس کے لیے سفر کرنے کا حکم قرآن میں ہے۔ کیا ترجمہ ہے کہ تم پر کوئی گناہ نہیں کہ تم اللہ کا فضل تلاش کرو۔ جب اللہ نے سفر حج میں تجارت کی اجازت دی ہے تو پھر کسی اور سفر میں کیوں نہیں؟ اسی طرح طلب علم کے لیے سفر کرنا، یہ فرض عین ہے، خاص طور پر جب کوئی پڑھانے والا نہ ہو اور ساری بستی گناہ گار ہو رہی ہو، تو پھر اس بستی میں سے چند ایک کو نکل کر علم حاصل کر کے واپس آ کر باقی لوگوں کو کیا کرنا ہے؟ پڑھانا ہے، جیسا کہ سورہ توبہ میں بھی موجود ہے۔ اسی طرح کسی مقام کو متبرک اور مقدس سمجھ کر سفر کرنا، یہ بھی جائز ہے۔ پھر ہے اگلا سفر رباط، پھر دینی دوستوں سے ملاقات کے لیے سفر، یہ بھی باعث اجر ہے، جبکہ رشتہ داروں کے لیے سفر کرنا اس میں صلہ رحمی ہے۔ لیکن اس سفر کے لیے کچھ شرائط ہیں کہ صبر بہت ضروری ہے، اپنے رب پر توکل بہت ضروری ہے، کیونکہ رب پر توکل کیے بغیر گھر جو ہے وہ چھوڑا ہی نہیں جا سکتا، کیونکہ جب آپ حج کے سفر اور دین کے سفر کے لیے نکلتے ہیں تو ہر چیز آپ کے مطلب کی نہیں ہوتی، تو پریشان ہو کر رونا دھونا بالکل نہیں، کیونکہ رونے دھونے سے اجر بھی ضائع ہو جاتا ہے۔ تو یہاں تک آپ لوگ، مجھے امید ہے کہ ان سفر کی اقسام کو بہت اچھی طرح سے سمجھیں گے
اور آگے بھی لازماً شیئر کریں گے اپنے لیے صدقہ جاریہ بناتے ہوئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔